अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहरुख सुहेल और आप देख रहे हैं मुझे यूट्यूब चैनल ओवरसीज़ वॉइस पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे और टिकटॉक पे। अगर आप मुनासिब समझें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बाकी पेजेस को फॉलो कर लीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। ख़वातीन हज़रात, पाकिस्तान की सियासत पर तो जो रमज़ान के महीने में भी लानत बरस रही है वो तो जो है सो है। पूरी मुस्लिम उम्मा पर जो एक ख़ास लानत बरस रही है और वो है मुस्लिम उम्मा की खामोशी, मुस्लिम उम्मा की बेहिसी, बेरहमी और बेज़मीरी, बेगैरती। मैं जो भी अल्फाज अदा करूँ वो कम है। रमज़ान के महीने में भी गज़ा पर जो बमबारी जारी है और मासूम बच्चों का कत्ल जारी है, आप यकीन कीजिए कि वो मनाज़र देखे नहीं जाते। बच्चे भूख से बिलक रहे हैं। अभी ताज़ा तरीन आज एक मुफ्ती साहब बता रहे थे कि 2 बच्चे सिर्फ भूख की वजह से वहाँ शहीद हो गए। यानी राशन तक उन तक नहीं पहुँचने दिया जा रहा। इसराइल के लोग आप वो वीडियो देखिएगा, मैं शेयर करूंगा, कि जिसमें इसराइल के छोटे बच्चे यानी वो यहूदी बच्चे जो हैं वो राशन के और वो इमदाद के ट्रक रोक के खड़े हुए हैं। वो इमदाद नहीं पहुंचने दे रहे गजा के उन मुसलमानों तक, उन बच्चों तक। वहां लोगों के लिए रोज़ा रखना किस कदर मुश्किल हुआ है कि जिसकी हद नहीं है। मुझे हैरानी इस बात की है कि पाकिस्तान की जो सो कॉल्ड ये जो हुकूमतें हैं, ये जितने बेहिस हुक्मरान हैं, आप इनमें से किसी की जुबान पर कोई गजा के लिए, फ़लस्तीनी बहन भाइयों के लिए कोई लफ्ज़ आप नहीं सुन पा रहे। पाकिस्तान में फ़लस्तीन का झंडा लहराना ममनू है। या अल्लाह, ये रमज़ान के महीने में किन यहूदियों की हुकूमत मुसल्लत कर दी है पाकिस्तान पे। ये कौन से बेगैरत और बेहिस और बेज़मीर लोग जो हैं ये मुसल्लत हो गए हैं पाकिस्तान पे कि आप यहूद व नसारा के ये सारे एजेंट, ये साम्राज्य ताकतों के ये एजेंट, ये उनके अलाकार, ये बेज़मीर इंसान जो हैं ये बात नहीं करने दे रहे फ़लस्तीन पे। सवाए फ़लस्तीन, सवाए जमात इस्लामी के कोई शख्स फ़लस्तीन पे बात नहीं कर रहा। बड़े से बड़ा आलम देख लीजिए, बड़े से बड़ा दानश्वर देख लीजिए, बड़े से बड़ा ब्यूरोक्रेट देख लीजिए, आप सियासतदानों को देख लीजिए, कोई फ़लस्तीन पे बात ही नहीं कर रहा। यहाँ तक के पीछे ये जो PSL के मैचेस थे, इनमें फ़लस्तीन के झंडा लहराने की ममानत थी कि आप झंडा नहीं लेके जा सकते। ये पाकिस्तान का नाम ही बदल दें। अगर ये पाकिस्तान नहीं रहा तो इसका कुछ नाम ही और रख दीजिए। अगर ये इस्लामी मुल्क नहीं रहा, अगर ये मुसलमानों का मुल्क नहीं है, तो इस मुल्क का नाम ही बदल दीजिए। किसी को ये कम से कम ये शायबा भी ना गुजरे कि ये मुसलमानों का मुल्क है। हद होती है किसी चीज की, किसी बर्दाश्त की। आप वो फुटेज देखिए जिसमें बच्चों पर बम बरसाए जा रहे हैं, वो झुलसे हुए बच्चे देखिए। पाकिस्तान दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है, एटमी कुव्वत है। पाकिस्तानी हुकूमत अगर एक बयान दे देना, अगर कि इसराइल को कि ये कह दे कि बस अब हम मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकते, मुझे यकीन है कि अफाका हो जाएगा। इसराइल सोचने पे मजबूर हो जाएगा। अरबों की तो बात ही मत करें। अरब तो जितने बेगैरत हो चुके हैं, अरब के हुक्मरान जितने बेहेस हो चुके हैं, उसकी तो बात ही छोड़ दीजिए। कोई फ़लस्तीन की आवाज़ उठाने के लिए कोई किसी के नज़दीक इस बात की कोई अहमियत ही नहीं रही यार। मुझे बोलने में इतनी दुश्वारी हो रही है, यकीन करें कि मैं क्या बोलूँ, क्या कहूँ। मेरे अल्फाज भी अटक रहे हैं, सिर्फ इसलिए कि अंदर इतना गुस्सा है इस बात के लिए कि आप फ़लस्तीन के बहन भाइयों को भूल ही गए। आप कायदे आज़म साहब ने फरमाया था कि फ़लस्तीन की वजह से हम इसराइल को तब तक कबूल कर ही नहीं सकते कि जब तक वो फ़लस्तीन को उसके असल हकूक और उसकी असल ज़मीन वापस नहीं कर देते। यानी कल का एक वो नौज़ायदा सा बच्चा जिसका इसराइल नाम है, वो अब पनप के इतना बड़ा हो चुका है कि उसने अब आंखें बाकी अरब पर रख ली। और आप जानते हैं कि उसके अज़ाइम क्या है। वो तो मक्का और मदीना तक पहुंचना चाहते हैं। वो कहते हैं कि ये हमारी जगह है और मुस्लिम उम्मा है कि सो रही है, सत्तू पिए हुए। पाकिस्तान के सत्तू तो इतने तगड़े हैं कि इतनी ठंडी कौम मैंने दुनिया में कहीं नहीं देखी। मैं बार बार कहता हूं कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा पंजाब है। जब भी तब्दीली आएगी पंजाब से आएगी। खैबर पख्तूनख्वा ने अपना हक अदा कर दिया, रह गया सिंध, उसको तो माफ़ी कर दीजिए, उसको छोड़ दीजिए। वो तो जहालत के उस दर्जे पर फायज है कि जहां जिस पर गुफ्तगू ही नहीं करनी चाहिए। वहां ना स्कूल बनने दिया गया, ना प्रॉपर ऐसी कोई यूनिवर्सिटियां, कॉलेजेस अच्छे लेवल के बनने दिए गए, और उस कौम को होश ही नहीं आने दी। वहां के वडेरे जो हैं वो ईमान नहीं है। और बलोचिस्तान, वो तो आपको पता है, वो तो वैसे ही सरदारों के नरगे में। अब बात आ जाके रुकती है सिर्फ पंजाब पे। ना पंजाब फ़लस्तीन पे बात करता है, ना पंजाब अपना हक लेने की बात करता है, ना पंजाब अपने ये जो जाली मैंडेट के साथ आए ना उस पर बात करता है, ना ये अवाम। आप अंदाज़ा कीजिए कि धक्के खाकर आटे का थैला लेते हैं। पुलिस के लोग इस तरह तशद्दुद कर रहे हैं कि थैले
آٹے لینے آنے والوں کے لیے یہ جو بزرگ لڑکی ہے بی جمالو جس کو جعلی طور پر مینڈیٹ دے کے اس کو تھیف منسٹر بنا کے بٹھا دیا گیا ہے، خواہشیں اس کی یہ ہیں کہ میں ہیلی کاپٹر پر وزیر اعلیٰ ہاؤس جاؤں گی جاتی عمرہ سے۔ یہ وہی نوٹنکی عورت ہے جو کل تک کہتی تھی کہ عمران خان ہیلی کاپٹر پر کیوں آتا ہے وہاں بنی گالا میں۔ آج وہی وزیر اعلیٰ کہہ رہی ہے، سو کالڈ وزیر اعلیٰ، وہ وزیر اعلیٰ نہیں ہے، نہ پاکستان کا وزیر اعظم ہے، یہ جھوٹ ہے، نہ پاکستان کا صدر ہے، یہ جھوٹ ہے، کیونکہ یہ جعلی مینڈیٹ پر آئے ہوئے ہیں۔ مجھے شرم آتی ہے پیپلز پارٹی کے ان الفاظ پر کہ ہم جمہوریت کے علمبردار ہیں۔ وہ پیپلز پارٹی غرق ہو چکی، وہ پیپلز پارٹی وفات پا چکی، اس کی تدفین بھٹو کے ساتھ ہی ہو گئی تھی، بے نظیر بھٹو کے ساتھ ہی اس کی تدفین ہو گئی تھی۔ یہ زرداری لیگ ہے، اس کو پیپلز پارٹی کہنا ہی غلط ہے۔ زرداری لیگ جو جمہوریت کا راگ الاپتے ہیں، یہ جھوٹ بولتے ہیں، یہ بھی سامراجی طاقتوں کے اعلی کار ہیں۔ یہ جمہوریت کا جو راگ الاپتے ہیں یہ جھوٹ بولتے ہیں۔ آپ دیکھیے کہ کس طرح انہوں نے جتنے جوتے چمکائے ہیں نا شہباز شریف نے، اس سے کم جوتے نہیں چمکائے زرداری نے۔ زرداری نے صرف اپنے آپ کو پیچھے رکھ کے جوتے چمکائے ہیں، وہ بیہائنڈ دا کرٹن رہ کے اس نے پالش پھیری ہے۔ شہباز شریف نے سامنے رہ کے یہ کام کیا ہے۔ یہ دونوں ایک ہی چٹو بٹو ہیں۔ زرداری نے بھی اتنے ہی جوتے پالش کیے ہیں جتنے جوتے شہباز شریف نے پالش کیے ہیں۔ بھول جائیں پیپلز پارٹی کے لوگ کہ یہ پیپلز پارٹی ہے، یہ زرداری لیگ ہے، اس کا کوئی تعلق نہیں جمہوریت سے۔ شہباز شریف، نواز شریف، یہ مریم شریم، یہ سب کچھ، یہ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے جمہوریت سے۔ یہ سب اپنے اقتدار کے لیے، اپنی میچنگ نیل پالش اور اپنے دوپٹے کے لیے، ایک ہوتا ہے فیشنیبل ہونا، ایک ہوتا ہے فیشن زدہ ہونا۔ یہ بزرگ لڑکی فیشن زدہ ہے، اس کو اپنی گاڑی کے مرسڈیز کے میچنگ ٹائر چاہیے، میچنگ پوشش چاہیے۔ 2,73,00,000 روپے اس نے اینٹھ لیے ہیں اسی بات میں کہ یہ گاڑی کی تزئین و آرائش کی جائے۔ ابھی تو یہ آغاز ہے، آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا۔ یہ سب نوٹنکیے ہیں، یہ سب 2 نمبر لوگ ہیں، ان میں سے کوئی فلسطین کے لیے آواز نہیں اٹھائے گا۔ آپ عوام نے اگر فلسطین کے لیے آواز نہ اٹھائی، آپ فلسطین کے لیے باہر نہیں نکلے، تو آپ جلد سن لیں گے کہ اسرائیل پورے عرب پر قابض ہو چکا ہے۔ ویسے تو وہ کسی حد تک قابض ہو چکا ہے، کیونکہ جب اس کی فلائٹیں کھول دی گئی UAE کے لیے، جب یہودی جو ہے وہ دندناتے پھرتے ہیں عرب امارات میں، تو پیچھے باقی کیا بچتا ہے؟ اور تو یہ ساری سازش کے تحت یہ سب کچھ ہو رہا ہے، تو پیچھے کچھ نہیں بچتا۔ یہ جو آج ہم لفظ فلسطین سن رہے ہیں، اگر یہی حالت رہی اور پاکستان کی یہی خاموشی رہی، پاکستان کی حکمرانوں کی جانب سے یہ بے ضمیری، یہ بے غیرتی اگر اسی طرح جاری رہی، تو فلسطین ایک لفظ ہی رہ جائے گا، فلسطین نام کی کوئی آبادی باقی نہیں بچے گی۔ ابھی بھی وقت ہے، فلسطین بچانے کے لیے اپنی آواز اٹھائیے۔ آج کا یہ میرا ویلاگ خصوصی طور پر فلسطین کے لیے ہے۔ جن لوگوں کو بہت تکلیف ہے کہ فلسطین پر بات نہ کی جائے، وہ لوگ اپنا راستہ لے لیں، ہم تو فلسطین پر بات کرتے رہیں گے۔ فلسطینی بہن بھائی ہمارے حکمران جو ہیں وہ ان کو اگر نہیں مانتے تو ہم تو ان کو دل و جان سے مانتے ہیں۔ وہ کس طرح بیچارے روزہ رکھ رہے ہیں، آپ اندازہ نہیں کر پائے۔ وہ کس طرح ان تک راشن پہنچ رہا ہے، لوگ چوری چھپے راستوں سے ان کو بیچاروں کو جا کے پانی مہیا کر رہے ہیں، ان کو روٹی۔ یار آپ کبھی وہ منظر دیکھ لیجئے کہ روٹی کے ٹکڑے کر کے ایک گاڑی میں فلسطینی فیملی جا رہی ہے، ایک روٹی کے ٹکڑے کر کے ان کو دیے جا رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں 2 مہینے ہو گئے، ہم نے بریڈ نہیں کھائی، ہم نے روٹی نہیں کھائی۔ لعنت ہے ایسے پاکستان کے حکمرانوں پر، لعنت ہے پاکستان کے ان تمام اعلیٰ کاروں پر جو یہود و نصارہ کے اعلیٰ کار ہیں، اور لعنت ہے پاکستانی اس میڈیا پر جو اپنے فلسطین بہن بھائیوں کے لیے آواز نہیں اٹھاتا۔ بس میں اس سے زیادہ اور کچھ نہیں کہہ سکتا۔